आज हम एक ऐसी हुकायत की गहराइयों में उतरेंगे जो सदियों से सुनाई जा रही है, लेकिन उसके सबक आज भी ताज़ा हैं। एक बादशाह, एक मलका और एक दरवेश की। जी बिल्कुल। हम बात कर रहे हैं मशहूर अब्बासी खलीफा हारून उर रशीद, उनकी निहायत परहेजगार बीवी मलका जुबैदा और अल्लाह के ख़ास बंदे हज़रत बहलोल दाना की। और ये मालूमात हमने एक दीनार में जन्नत हारून उर रशीद की कहानी के उन्वान से जो मवाद मिलता है वहां से ली हैं। सही। और हमारा मकसद सिर्फ कहानी सुनाना नहीं, बल्कि इसके आप कह लें पर्दों में छुपे हुए नुकात को समेटना है। कैसे इन किरदारों के फैसले इनकी जिंदगी और शायद उनकी आखिरत पर असर अंदाज हुए। बिल्कुल। ये एक ऐसी कहानी है जहां दुनिया की सबसे बड़ी बादशाहत और एक मिट्टी का घरौंदा आमने सामने आते हैं। तो आइए इसका जायजा लेते हैं। ये वाकई एक आइमा है जो ईमान, अमल और वक्त की कदर को दिखाता है। अच्छा, शुरू करते हैं इस जमाने के माहौल और किरदारों से। ठीक है, तो हारून अल रशीद एक ऐसा नाम जिनकी सल्तनत की आप कहें धाक दूर दूर तक थे। जी हाँ। और इसी दौर में हजरत बहलूल, जिन्हें कुछ लोग मजजूब समझते थे, लेकिन वो दरअसल गहरी हिकमत रखते थे और हारून भी उनका लिहाज करते थे। और तीसरी अहम शख्सियत मलका जुबैदा, रिवायत बताती है कि वो सिर्फ हारून की बीवी ही नहीं बल्कि खुद एक बहुत बुलंद रूहानी मकाम रखती थी। जी, इसका एक बड़ा दिलचस्प सबूत उनके महल का जिक्र है। कहा जाता है कि उन्होंने 1000 हाफिजा कनीजें रखी हुई थीं। 1000? जी हाँ। और उनकी ड्यूटीज मुख्तलिफ औकात में होती थी ताकि महल में हर वक्त यानी 24 घंटे कुरान की तिलावत गूंजती रहे। सुभान अल्लाह, यानी महल एक तरह से कुरान के नूर से मुनव्वर रहता था। बिल्कुल। ये सिर्फ उनकी जाती नेकी नहीं बल्कि उस पूरे माहौल की निशानदही करता है। एक ऐसा दौर जहां दीन से लगाव इस कदर गहरा था। ये जुबैदा की शख्सियत का वो पहलू है जो आगे की कहानी में उनके अमल को समझने में मदद देता है। तो ये थे हमारे आप कह लें मरकजी किरदार। अब आते हैं उस दिन की तरफ जब उनकी जिंदगियां एक अनोखे अंदाज में टकराएं। जी। एक शाम हारून अल रशीद और मलका जुबैदा दरिया के किनारे टहल रहे थे। वहां उन्होंने देखा कि हजरत बहलूल बैठे हैं और मिट्टी से कुछ बना रहे हैं, एक छोटा सा घरौंदा सा। अच्छा। बादशाह ने करीब जाकर पूछा सलाम के बाद कि ये क्या कर रहे हैं। हम्म। बहलूल ने सादा सा जवाब दिया, घर बना रहा हूं। जी। इस पर हारून ने पूछा किसके लिए। तो बहलूल बोले उसके लिए जो इसे खरीदेगा, और जो खरीदेगा उसके लिए मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह उसे जन्नत में उसके बदले घर अता फरमाए। जन्नत में घर? जी। हारून ने पूछा अच्छा तो क्या कीमत है इस घर की। बहलूल ने कहा सिर्फ 1 दिनार। सिर्फ 1 दिनार? अब ये सुनकर हारून, जो दुनिया के बादशाह थे, उन्होंने शायद इसे बहलूल का मजाक समझा या दीवानापन। रिवायत कहती है उन्होंने कोई तवज्जो ना दी और आगे बढ़ गए। यहाँ रुककर सोचना चाहिए। एक तरफ दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान और दूसरी तरफ एक मिट्टी का घरौंदा जिसके बदले जन्नत का वादा। हारून का उसे नजरअंदाज करना शायद उनकी दुनियावी मंतक, उनकी शानो शौकत के पर्दे की वजह से था। वो सौदे की रूहानी गहराई को शायद फौरन न समझ पाए, एक मौका गवा दिया। बिल्कुल, लेकिन हारून के पीछे मलका जुबैदा आ रही थी। अच्छा। उन्होंने भी वही मंजर देखा, बहलूल को सलाम किया और वही सवाल दोहराया, ये घर किसके लिए है। बहलूल ने उन्हें भी वही जवाब दिया, जो खरीदेगा उसके लिए जन्नत में घर की दुआ करूंगा, कीमत 1 दिनार है। और जुबैदा का रद्द अमल वो हारून से बिल्कुल बरक्स। हाँ। उन्होंने पल भर भी नहीं सोचा, फौरन 1 दिनार निकाला, बहलूल को दिया और कहा ये लीजिए, मेरे लिए दुआ कर दीजिएगा। फौरन? और वो भी आगे बढ़ गई। ये फर्क कितना वाज़ेह है। एक ही मौका, एक ही पेशकश, लेकिन 2 मुख्तलिफ रद्द अमल। सही। जुबैदा का फौरी अमल, उनके कामिल ईमान, बहलूल की बात पर यकीन और नेकी की तरफ लपकने की उनकी फितरत को जाहिर करता है। उन्होंने बिन देखे सौदा कर लिया। जी बिल्कुल, बिन देखे। शायद वो समझती थी कि कुछ मौक़े जिंदगी में बार बार नहीं आते। उनकी वही दीनदारी जिसका जिक्र हमने शुरू में किया था, वो 1000 हाफिजों वाली बात, वो यहाँ उनके अमल में झलक रही है। सही। उनके लिए रूहानी फायदे की अहमियत फौरन वाज़ेह थी। खैर, वो दिन गुजर गया। रात को हारूनुल रशीद ने एक ख्वाब देखा।
اچھا، خواب میں وہ دیکھتے ہیں کہ وہ جنت میں ہیں، حسین باغات، نہریں اور عالیشان محل۔ سبحان اللہ۔ ان کی نظر ایک بہت ہی خوبصورت محل پر پڑتی ہے جس پر زبیدہ کا نام سونے کے حروف میں لکھا ہے۔ اپنی بیوی کا محل جنت میں۔ ان کے دل میں خیال آیا ہوگا کہ اندر جا کے دیکھیں۔ جی ہاں، بالکل، لیکن جیسے ہی وہ قریب گئے، روایت کے مطابق ایک دربان نے انہیں روک لیا۔ ہارون نے کہا، یہ میری بیوی زبیدہ کا محل ہے، مجھے اندر جانے دو۔ دربان نے جواب دیا، بادشاہ سلامت، یہاں کا قانون الگ ہے، اس محل میں صرف وہی داخل ہو سکتا ہے جس کا یہ ہے، آپ کا نام اس پر نہیں ہے۔ اچھا، اور انہیں اندر جانے نہیں دیا گیا۔ اسی کشمکش میں ان کی آنکھ کھل گئی۔ جی ہاں، آنکھ کھل گئی۔ اب ان پر ساری حقیقت واضح ہو گئی۔ وہ سمجھ گئے کہ بہلول کی دعا زبیدہ کے حق میں قبول ہو چکی ہے، اور یہ محل اسی 1 دینار کا صلہ ہے۔ اوہو! انہیں رات بھر نیند نہیں آئی، افسوس کرتے رہے کہ میں نے وہ موقع کیوں گوا دیا، کاش میں بھی وہ مٹی کا گھروندہ خرید لیتا۔ یہ احساس انہیں بے چین کیے ہوئے تھا۔ یہ خواب گویا ایک ثبوت تھا، ایک مشاہدہ تھا اس چیز کا جس پر زبیدہ نے بن دیکھے ایمان لایا تھا، اور اس مشاہدے نے ہارون کے اندر ایک شدید خواہش پیدا کر دی۔ بالکل۔ اگلی صبح وہ فوراً بہلول کو ڈھونڈنے نکلے۔ اسی دریا کنارے پہنچے تو دیکھا بہلول آج پھر وہاں بیٹھے ہیں اور ویسا ہی ایک مٹی کا گھروندہ بنا رہے ہیں۔ پھر سے؟ جی۔ ہارون نے اس بار بہت ادب سے سلام کیا اور انتظار کرنے لگے۔ پھر پوچھا، بہلول، یہ گھر کس کے لیے بنا رہے ہو؟ بہلول کا جواب وہی تھا، جو خریدے گا اس کے لیے جنت میں گھر کی دعا کروں گا۔ اب آیا اصل، آپ کہہ لیں، امتحان کا لمحہ، قیمت کا سوال۔ جی۔ ہارون نے بڑی امید سے پوچھا، اس گھر کی کیا قیمت ہے؟ ان کے ذہن میں شاید وہی کل والا 1 دینار تھا۔ ہاں، یقیناً۔ لیکن بہلول کا جواب اس بار مختلف تھا۔ انہوں نے کہا، اے بادشاہ، اس گھر کی قیمت اب پوری دنیا کی بادشاہت ہے۔ کیا؟ 1 دینار سے پوری دنیا کی بادشاہت؟ یہ الٹ پھیر حیران کون ہے؟ جی۔ کل جو چیز ایک معمولی سکے میں مل رہی تھی، آج اس کی قیمت اتنی بڑھ گئی کہ دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ بھی ادا نہیں کر سکتا۔ اس میں کیا راز تھا؟ ہارون بھی چکرا گئے، کہنے لگے، بہلول، یہ کیا ماجرا ہے؟ کل تم یہی گھر 1 دینار میں بیچ رہے تھے، آج پوری سلطنت مانگ رہے ہو؟ اتنی قیمت میں کہاں سے لاؤں گا؟ اب جو بہلول نے جواب دیا وہ اس پوری کہانی کا نچوڑ ہے، اس کا مرکزی سبق ہے۔ جی، بتائیے۔ انہوں نے کہا، بادشاہ سلامت، کل تک آپ نے جنت دیکھی نہیں تھی، آپ بن دیکھے سودا کر رہے تھے۔ اس وقت ایمان کی بنیاد پر فیصلہ کرنا تھا، اس لیے قیمت کم تھی، صرف 1 دینار۔ اچھا۔ آج رات آپ جنت دیکھ آئے ہیں، اب یہ معاملہ دیکھا ہوا ہو گیا ہے۔ اب یقین مشاہدے پر مبنی ہے، اس لیے قیمت بڑھ گئی ہے۔ اب اس کی قیمت پوری دنیا کی بادشاہت ہے۔ یعنی ایمان بالغیب، بن دیکھے یقین کرنا، اس کی قدر و قیمت ہی الگ ہیں۔ بالکل۔ جب تک پردہ اٹھا نہیں، تب تک عمل کی قدر بہت زیادہ ہے، لیکن جب حقیقت سامنے آ گئی، جیسے ہارون کے خواب میں، تب اس دیکھے ہوئے کی بنیاد پر کیے جانے والے عمل کی وہ پہلی سی قیمت نہیں رہتی۔ یہ نکتہ بہت گہرا ہے۔ یہ صرف ہارون اور زبیرہ کی کہانی نہیں، یہ ہر انسان کی کہانی ہے۔ صحیح۔ ہم اس دنیا میں بن دیکھے کے دور میں ہیں۔ ہم نے اللہ کو، جنت کو، دوزخ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن ایمان لائے ہیں۔ جی۔ اس بن دیکھے کے دور میں جو نیکی کی جائے، جو ایمان کا اظہار ہو، اس کی قدر اللہ کے ہاں بہت بلند ہے۔ شاید اسی لیے قیمت کم ہے،